हम सब जानते हैं कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, लेकिन कभी हमने सोचा कि क्या वो सजदा सिर्फ मिट्टी के जिस्म को था या उससे कहीं ज़्यादा अजीम चीज़ को। सदियों से साइंटिस्ट्स इंसानी जिस्म का मुताला करते आ रहे हैं, सेल्स, ऑर्गन्स, ब्रेन्स, नर्वस सिस्टम्स, DNA, मगर जो कुछ वो जानते हैं वो समंदर में एक कतरे के बराबर भी नहीं। जिस्म को वो मैप कर चुके हैं, मगर वो चीज़ जो जिस्म को जिंदगी देती है उसका राज अभी तक उनके हाथ नहीं लगा। सबसे बड़ी पहेली उनके लिए रूह है। वो देख सकते हैं कि जिस्म कैसे रिएक्ट करता है, दिमाग कैसे सिग्नल्स भेजता है, दिल कैसे महसूस करता है, लेकिन वो रूह को ना छू सकते हैं, ना नाप सकते हैं, ना पहचान सकते हैं और ना देख सकते हैं। वो जानते हैं कि हड्डी और गोश्त के कुछ ज़्यादा भी कुछ मौजूद है, कोई नज़र ना आने वाली कुव्वत जो ज़िंदगी देती है, होश देती है, जज्बात देती है, इंट्यूशन देती है, मकसद देती है इंसान को, लेकिन वो उसे डिफाइन नहीं कर पाते। जिस्म और रूह के दरमियान राब्ते का एहसास उन्हें होता है, मगर वो तस्दीक नहीं कर सकते क्योंकि रूह लेबॉर्ट्रीज या माइक्रोस्कोप की दुनिया का हिस्सा नहीं है। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अज़मत ज़ाहिर होती है। जिस बात तक साइंस नहीं पहुँच सकती, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी किताबों में खोल कर बता देती है। वो तुमसे रूह के बारे में पूछते हैं, कह दो रूह मेरे रब का एक अमर है। ये राज ही काफ़ी है प्रूव करने के लिए कि ये इंसान सिर्फ जिस्मानी मैटर नहीं बल्कि उससे कहीं ज़्यादा अजीम है। अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी सबसे कॉम्प्लेक्स और सबसे मुअज़्ज़ज़ क्रिएशन बनाया। सिर्फ रूह और जिस्म का मजबूआ ही नहीं बल्कि एक शाहकार जिसके अंदर एक रियलम्स यानी कि लेयर्स बसे हुए हैं जो हमारी ज़िंदगी, सोच, एहसास और स्पिरिचुअल ग्रोथ को शेप देती हैं। जब हम इंसान के रियलम्स की बात करते हैं तो हम उन 8 मुख्तलिफ लेयर्स का जिक्र कर रहे होते हैं जो हमारे अंदर मौजूद हैं, हर एक अपनी जिम्मेदारी, अपनी कमज़ोरी और अपनी कुव्वत के साथ। इस्लाम कहता है कि इंसान सिर्फ जिस्म और रूह नहीं, अल्लाह ने इंसान के अंदर कई दुनिया दाखिल कर दी हैं, फिज़िकल, इमोशनल, मेंटल, स्पिरिचुअल, जो हर लम्हे इंटरेक्ट करती रहती हैं। इन रियलम्स को समझना अपने आप को समझने की कुंजी भी है। अपने इरादे, अपने रिएक्शंस, अपने सुकून और अपनी स्पिरिचुअल जर्नी को समझने की कुंजी। अल्लाह ताला ने पहाड़, समंदर, सितारे, गैलेक्सीज, फरिश्ते, जिन सबको पैदा किया, लेकिन सिर्फ इंसान के लिए फरमाया, और यकीनन हमने बनी आदम को इज्जत बख्शी। ये इज्जत सिर्फ खूबसूरती या ताकत की वजह से नहीं थी, ये इसलिए थी कि इंसान के अंदर वो दुनियाएं दाखिल कर दी गई हैं जो फरिश्तों को भी नहीं दी गई। अमर, अक्ल, जज्बात, ख्वाहिश, ज़मीर, रूह और सबसे बढ़कर अल्लाह के अमर का एक नूर। इसीलिए इंसान एक अजीम क्रिएशन बना, एक ऐसा इंसान, एक ऐसी मखलूक जो इताअत से फरिश्तों से भी आगे बढ़ सकती है और या जहालत की वजह से जानवरों से भी नीचे गिर सकती है। और आज भी न्यूरोसाइंस, साइकोलॉजी, बायोलॉजी, क्वांटम फिजिक्स के बावजूद साइंटिस्ट मान चुके हैं कि इंसान अब भी कायनात का सबसे बड़ा राज है। वो दिमाग को तो स्कैन कर सकता है लेकिन ख्याल को नहीं। वो दिल की धड़कन को तो नाप सकते हैं लेकिन जज्बात को नहीं। और वो जिस्म को तो समझ सकते हैं लेकिन जिंदगी को नहीं। और सबसे बड़ी पहेली जिस्म और रूह का राब्ता। वो जानते हैं कि रूह का वजूद ज़रूर एग्जिस्ट करता है। मौत के वक्त एनर्जी लेवल्स का अचानक बदल जाना, नियर डेथ एक्सपीरियंसेस और इबादत और जिक्र के फ़ौरन अरसात, ये सब कुछ उस कुव्वत की तरफ इशारा करती है जो जिस्म को चलाती है, मगर वो उसे ना देख सकते हैं और ना नाप सकते हैं। और यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी कुदरत जाहिर करता है, रूह मेरे रब का अमर है। ये एक ऐसी हकीकत है जो इंसानी तजर्बों का हिस्सा है। ये अल्लाह का राज है, एक नूर जो तुम्हारे अंदर रखा गया है,
انسان کی عظمت کا یہ ثبوت ہی کافی ہے کہ ایک انسان کے اندر 8 مختلف ریالمز موجود ہیں، کہ کبھی جسم تھک جاتا ہے مگر روح مضبوط ہوتی ہے، کبھی دماغ الجھا ہوا ہوتا ہے مگر دل صاف ہوتا ہے، کبھی جذبات زخمی ہوتے ہیں مگر روح صبر کرتی رہتی ہے۔ ہر ایک ریالم اپنی طرح رسپانس کرتی رہتی ہے، اسی لیے اپنے اندر کی دنیا کو سمجھنا ضروری ہے۔ فزیکل ریالم تمہیں زندہ رکھتا ہے، سینسری ریالم دنیا کو محسوس کرواتا ہے، ایموشنل ریالم زندگی کو رنگ دیتی ہے، مینٹل ریالم سوچ اور فہم دیتا ہے، ایگوئک ریالم تمہیں ٹیسٹ کرتا ہے، اسپریچول ریالم تمہیں اللہ کی طرف کھینچتا ہے، سبٹل ریالم روشنی اور سمجھ کھول دیتی ہے، ہائیسٹ ریالم تمہیں حکمت اور مقصد سے جوڑتا ہے۔ اور اب یہ سمجھ لو کہ ان 8 ریالمز کے مل کر انسان صرف ایک جسم ہی نہیں بنتا، بلکہ وہ ایک پوری کائنات بن جاتا ہے جو انسانی شکل میں چلتی پھرتی ہے۔ تم صرف گوشت اور ہڈی نہیں، تم ایک گہرا راز ہو، ایک ایسا نور ہو جسے مخلوق سمجھ ہی نہیں سکتی۔ اسی لیے جب اللہ سبحانہ وتعالی نے فرشتوں کو سجدے کا حکم دیا تو وہ صرف ایک مٹی کو نہیں تھا، نہ ہی صرف ایک شکل کو تھا، وہ صرف ایک زمینی مادے کو بھی نہیں تھا۔ فرشتوں نے سجدہ اس لیے کیا کہ انہوں نے وہ چیز دیکھ لی جو پوری کائنات میں کبھی نظر نہیں آئی تھی، اللہ کے سب سے عظیم شاہکار کا پردہ اٹھنا، ایک ایسی ہستی جو نور اور راز کے لیئر سے بنی گئی، جس کا دل محبت، رحمت اور قربانی کی صلاحیت رکھتا ہے، جس کا دماغ سوچ سکتا ہے، چناؤ کر سکتا ہے اور رب کو پہچان سکتا ہے، ایک ایسا جسم جو اللہ کا پھونکا ہوا نور لے کر چلتی ہے۔ اس لمحے فرشتوں نے ایک ایسی کریشن دیکھی جس کی روحانی وسعت کا کوئی مقابلہ نہیں، جس کی عزت کا کوئی اندازہ نہیں اور جس کی گہرائی کا کوئی حد نہیں، اور وہ ایک انسان تھا۔ اور اسی لیے سجدہ صرف جسم کو نہیں تھا، وہ اس ڈیوائن وزڈم کا تھا جو انسان کی شکل میں ظاہر ہوا۔ تمہارے اندر جذبات کی گیلیکسیز چلتی ہیں، خیالوں کے سمندر اٹھتے بیٹھتے ہیں، خواہشات کے طوفان ایک لمحے میں دم توڑ دیتے ہیں جب دل اللہ کی طرف پلٹ جائے، اور روح اللہ کا پھونکا ہوا نور ان تمام دنیاؤں کو مقصد دیتا ہے۔ اور اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے، جو ایک انسان کو قتل کرے گویا اس نے پوری انسانیت کا قتل کر دیا، اور جو ایک جان بچائے گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا۔ تمہارا ہر سانس، ہر سوچ، ہر خوف، ہر امید انہی ریالمز کے بیچ چلتی رہتی ہے۔ انسان اپنی گہرائی، پیچیدگی اور اندر کی دنیاؤں کے ساتھ اللہ کو صرف آنکھوں سے نہیں بلکہ دل سے، دماغ سے، روح سے اور اس نور سے پہچانتا ہے جو اندر رکھا گیا ہے، اور ہر ریالم کا صرف ایک ہی مقصد ہے، تمہیں واپس اس تک لے جانا جس نے تمہیں پیدا فرمایا۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔